अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, शुरू करते हैं आज का अस्बहाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, चेहरे चहक रहे हैं, बातें हो रही हैं, खुशियां फैली हुई हैं, हर तरफ शोर गोगा है। क्योंकि इलेक्शन भी नजदीक आ चुके हैं और मौसम भी कुछ ऐसा है कि इन दिनों में शादियां बेशुमार होती हैं। बहुत इसलिए शादियों के ऊपर सियासी गुफ्तगू और सियासी जलसों में शादी गुफ्तगू हो रही होती है। आपने अक्सर शादियों में देखा होगा कि लोग कह रहे होते हैं कि भाई जी होर खाओ, एडी छेती मुस्ताफी हो गए। हो जितना गवर्नमेंट ने खाया उतना तो खाएगा। इसी तरह सियासी जलसों में लोग कह रहे होते हैं कि यार जल्दी जल्दी मेरी तकरीर करा लो, मैंने शादी पे जाना। और तकरीरें भी इस तरह की हो रही होती हैं। मैं आपसे चंद गुजारिशात करना चाहता हूँ। ये भाई साहब क्यों नहीं बैठ रहे, ये दूल्हे के अबू हैं। जरा सुकून से मेरी तकरीर सुने, इंशाल्लाह मेरी तकरीर के बाद बेद वंडी जाएगी। ये वाकई बहुत शादियां हो रही हैं। हाँ, किसी भी घर में आप घुसे आगे शादी की बातें ही हो रही होती हैं। औरतें यही पूछ रही होती हैं, नहीं सोने का रेट जान रही है, कुड़ी के लिए जेवर बनाना था, भाई सोना तो बहुत ही महंगा हो गया, अल्लाह जानता है। अब इसके अब्बू की इतनी तनख्वाह नहीं है। हर घर की शादी में ना इस वक्त सोने के रेट ने मैया किरकिरा किया हुआ। यार 60,000 रुपये तोला हो गया और जान भी नहीं छोड़ रहा। जो नहीं भी डाल सकता ना सोना बच्ची को, वो गुफ्तगू जरूर करता है। अच्छा यार, वैसे मैं जब ये सोने के रेट की बात सुनता हूँ, मुख्तलिफ शादी ब्याहों की जब तैयारियां होती हैं, उस वक्त सोने की खरीदारी की बात हो रही होती है, मैं तुमसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या हम इस कल्चर की जाने पेशरफ्त नहीं कर सकते कि हमारी शादी ब्याहों में कुछ सोने का इस्तेमाल कम किया जा सके? चले अगर ख़त्म नहीं किया जा सकता तो कम ही किया जा सके। यार इतना बड़ा अजाब बन गया ये सोना। बस भाई जी, असल में ये पुरानी रवायात चली आ रही है ना, हम लोग उधर ही फिक्स हुए हैं। हम अब जो लिविंग वे है पूरी दुनिया के ऊपर, उसकी तरफ नहीं जा रहे, हम अपने बजट की तरफ नहीं जा रहे, सोने के रेट को नहीं देख रहे। पूरी दुनिया में आप देख लो, खवातीन जो रह रही हैं यूरोपियन कंट्रीज में, ये नहीं कि अंग्रेज अमीर, अंग्रेज की हट्टी बड़ी चलती है, बहुत अमीर होता है, उसके बावजूद वहां की खवातीन को एक कदर रिंग पहन के फिर रही होती है। उनके पास कोई इतना सोना नहीं होता, ना ही उन्होंने टेंशन बनाई हुई है सोने को। हमारी खवातीन के सिर्फ ज़हनों में ना जी टेंशन ये बनी हुई है कि ये हमारी रस्म है। बिल्कुल सही कह रहे हैं जी साहब, ये हमारे यहाँ शादी ब्याह की रस्म और रिवाज में नहीं शामिल हुआ, हमारे यहाँ की औरतों के जहनों में फंसा हुआ है। हाँ, यहाँ तक है कि जिस बच्ची की शादी होती है वो खुद कह रही होती है कि मैंने ये वर जरूर लेना है। माँ बाप मस्कीन आदमी होते हैं, उनको तंग किया होता है बच्ची ने। बच्ची का अपना वजन बेचारी का 5.5 तोले होता है, वो कहती है ये वर मुझे 10 तोले डालो। हमारी शादी ब्याहों में सोने का इस्तेमाल किस कदर बड़ी मुसीबत बन गया, अजाब बन गया हमारे लिए। अभी चंद दिन पहले मैं एक एनजीओ की चेयरपर्सन का इंटरव्यू पढ़ रहा था। उनका कहना था कि पाकिस्तान में एक शादी ब्याह पर जो कुल अखराजात होते हैं उसका 60% हिस्सा सिर्फ सोने की खरीदारी पर खर्च हो जाता है। महंगाई इतने यार है। और इस इंटरव्यू में उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान में सिर्फ शादी ब्याह पर जो सोने की खरीदारी की जाती है उस मद में 150 अरब रुपए खर्च कर दिए जाते हैं हर साल। हाय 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 हाय, पाकिस्तान जैसा गरीब मुल्क। और पाकिस्तान जैसे गरीब मुल्क की हालत ये है कि हम जितना सोना इंपोर्ट करते हैं और उसको फिर जेवरात में कन्वर्ट करते हैं, यानी अगर हम 100 किलो सोना इंपोर्ट करते हैं तो 70% उसका जेवरात में कन्वर्ट कर लेते हैं, सिर्फ 5% उसका कोई इंडस्ट्रियल इस्तेमाल है और 25% स्मगल कर देते हैं। और पाकिस्तान जैसा गरीब मुल्क दुनिया में 5वें नंबर पर आता है सोने को जेवरात में कन्वर्ट करने के हवाले से। हाय हाय हाय, हालांकि बहुत महंगा हो चुका है सोना। मेरा एक दोस्त है सुनियारा पापा, वो मुझे बता रहा था कि आइए मियां, पहले तो 10 से 12 तोले तक एक बच्ची को येवर डाला जाता था औसतन। अब वो कह रहा है कि वो इतना महंगा होने की वजह से घट के 2 से कुछ 4 को तोले रह गया हुआ। अच्छा, सोना महंगा होने से एक और हमारे यहाँ समाजी पेचीदगी बढ़ती जा रही है, वो ये कि सोने की मिकदार में तो कमी वाकई होती जा रही है ना, उसके साथ साथ सोने के जेवरात में खोट बढ़ता जा रहा है। यानी दानिस्ता, यानी एक जो सफेद पोश आदमी है, उसने बेचारे ने अपना भरम तो रखना है ना। अगर वो 5 तोले का जेवर अपनी बेटी को देता है, उसमें 2 तोले सोना और 3 तोले कमोबेश जो है वो चांदी की मिलावट करता है। अच्छा, बाप बेचारा भरम तो रख लेता है, उसके बाद ये भरम जो है को 3-4 साल बाद खुल जाता है।
جب نوح کی اپنی سس کے ساتھ لڑائی شروع ہوتی ہے اور منڈے نے علیحدہ مکان لینا ہوتا ہے نا، اور وہ بیوی کو کہتا ہے کہ تمہارا ییور بیچ دیتے ہیں، تم سس سے علیحدہ رہو گی، اکیلے رکھوں گا میں تمہیں، خوشی سے وہ ییور دیتی ہے. جب وہ بیچنے جاتا ہے تو ادھر سے نیارہ بتاتا ہے کہ بھائی جی 3 تولے وچ چاندی جے. اس کے بعد پہلے سس سے لڑائی ہو رہی ہوتی ہے نوح کی، اس کے بعد خاوند سے شروع ہو جاتی ہے. اصل میں عزیز صاحب آپ کو پتہ ہے پرابلم کیا ہے؟ لڑکی کے ماں باپ اور لڑکی کے ذہن میں کہیں نہ کہیں یہ بات پھنسی ہوتی ہے کہ گولڈ جو ہے وہ لڑکی کے لیے بہت بڑی سیکیورٹی ہے. بالکل ٹھیک ہے تمہاری بات ہے، مگر یہ سیکورٹی جو ہے یہ اور طریقے سے بھی ہو سکتی ہے. بچی کو پلاٹ کو اس قیمت کا لے کے دیا جا سکتا ہے، کوئی اور چیز اس کے لیے خریدی جا سکتی ہے، مگر ییور صرف نمائش کے لیے خریدتے ہیں لوگ. یہ گلے میں ڈالا جا سکتا ہے نا، ساری جنج دیکھ رہی ہوتی ہے. پلاٹ اگر 5 مرلے کا ہو تو وہ گلے میں آتا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ بچی کو وہ سیکیورٹی دینے کے لیے ماں باپ کو جس مصیبت سے گزرنا پڑتا ہے وہ کون سا کوئی آسان کام ہے. ماں باپ نے کہیں سے کوئی ڈاکہ ڈال کے تو نہیں بچی کو زیور دے دینا نا، ایک یعنی قرضہ لے کے دینا ہے بچی کو، یا اپنی کوئی چیز بیچ کے پھر یعنی سونے کی خریداری کرنی ہے، وہ کون سا آسان کام ہے. تو اگر آپ نے پیسے ادھار لے کے جمع کر کے انویسٹ کرنے ہیں تو اس کے لیے کوئی اور صورت بھی اختیار کی جا سکتی ہے. ہاں بالکل، بچی تو 5 تولے ییور لے کے تو سسرال چلی جاتی ہے، بعد میں ابا اس کا 5 سال سود خوروں کے پیسے اتارتا رہتا ہے. سر ویسے سیریسلی اس ایشو کو کسی نے ایڈریس نہیں کیا؟ سیریسلی تم کہہ رہی ہو، اتنے بھی انے نہیں ہیں ہم، نظر ہمیں آ رہا ہوتا ہے. سیریسلی بھی اس کو دیکھا گیا. 1976 کا ایکٹ ہے، ایک قانون بنا تھا 1976 میں کہ آپ بچی کو شادی پہ تحفے کے طور پہ ایک مخصوص رقم جو ہے طے ہوئی تھی کہ اس سے زیادہ آپ نہیں دے سکتے. مگر اس کے بعد نہ کسی نے کبھی کو قانون پہ عمل درآمد کرایا ہے، نہ کسی کو پتہ ہے کہ یہ قانون بنا ہوا ہے. انے واہ زندگی کی یار. میرا خیال ہے کہ قانون سے زیادہ ہمیں اپنی نفسیات بدلنے کی ضرورت ہے. یہ جو ہماری زندگیوں میں، ہماری خواتین کی زندگیوں میں خاص طور پر سونے کی ایک ضرورت سے زیادہ اہمیت ہے نا، obsessed ہے گولڈ سے، اس obsession کو کم کرنے کی ضرورت ہے. اور سر اس میں زیادہ افسوس کی بات یہ کہ پڑھی لکھی عورتیں بھی ہمارے ہاں اس حوالے سے جاہل ہیں. سونے کی تو ہماری مائیں بہنیں اتنی شوقین ہیں، اللہ معاف کرے، اللہ ان سب کو صحت تندرستی عطا فرمائے. آمین. گردے میں پتھری ہونا تو اس کا آپریشن نہیں کراتی، سونا لے لیتی. اس کا جا کے کسی سے مفت دم کرا لے لیں اور ان پیسوں کا سونا لے لیں. درد کے ساتھ ہائے ہائے کر رہی ہوتی ہیں انگوٹھیاں پہن کے، ہائے میری انگوٹھیاں، ہائے میری انگوٹھیاں. ایک چھوٹی سی کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. نون لیگ کے سابق صوبائی وزیر چودھری عبدالغفور نے کہا ہے کہ شیر جرت کی علامت ہے جبکہ سائیکل ایک سست سواری ہے. ماشاءاللہ. اب انتخابی نشانات کے حوالے سے یہ کھیل شروع ہو جائے گا. شاباش چودھری غفور صاحب، یہ الیکشن جیت کے آپ نے عوام کی خدمت کرنی ہے یا پنڈ میں میلہ لگانا ہے جناب؟ ہو سکتا ہے ارادہ بن گیا ہو، پر غفور صاحب 72 گھنٹے سائیکل چلا رہے ہو، ادھر پنجرا رکھ کے خواجہ آصف بیٹھا ہو، ادھر رانا مشہود پانی والا ٹپ رکھ کے گلاس میں پیسے پھینکوا رہا ہو، پر موت کے کنویں پہ امیر مقام ٹکٹوں کی وائیں لگا رہا ہو، سر پہ پٹی بن کے چوری نثار کھو کے اندر موٹر سائیکل چلا رہا ہو، پر کسی تمبو کے اندر میاں شباز شریف لک پہ بیلٹ بن کے ڈنڈا ہاتھ میں پکڑ کے تار پہ چلنے کا میرا کر رہا ہو، پر آسمانی پنگوڑے کے ساتھ ہم یا شباز لٹکا ہو. چاہتے کیا ہیں آپ اس بیان سے کہ شیر جرت والا ہر سائیکل سست ہے؟ حیور یہ رکھا اور تو کریں. ادھے سے زیادہ سیاستدان سیاست میں آنے سے پہلے اسی سائیکل پہ دودھ بیچتے تھے. آپ کی بات نہیں کر رہا، آپ تو ماشاءاللہ CSS چھوڑ کے سیاست میں آئے ہیں. سنا یار، ایک فروق لغاری اور ایک چودھری غفور، دونوں سول سروسز اکیڈمی کلیئر کر کے تو پھر چھوڑ کے سیاست میں آئے. اعتزاز حسن کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی وفاق کے ساتھ ساتھ
पंजाब में भी हुकूमत बनाएगी। बहुत अच्छे एतजाज हसन साहब, आई एम ग्रेटफुल टू यू एंड आई रिस्पेक्ट योर क्या इन्होंने कहा है, उन्होंने कहा है जी पीपल्स पार्टी वफाक के साथ साथ पंजाब में भी हुकूमत बनाएगी। यार वैसे माफ करना, एतजाज हसन साहब जैसे रीजनेबल आदमी की तरफ से इतने बड़े दावे की उम्मीद नहीं की जा सकती। यार क्या कर रहे हैं, वो सही कह रहे हैं। अच्छा, वफाक में शायद ना बना सके, पंजाब में जरूर बनाएगी। ये इनमें रखना। वैसे एतजाज साहब अगर माफ करना, आपके बयान में कोई ताकत होती ना जी, आप खुद इलेक्शन में खड़े होते, परजाई को तकलीफ ना देते। ये क्या कर रहे हैं? खारिश हो रही है, मैं को आंख नहीं चिरा रहा बात करते हुए। शेख रशीद का कहना है कि यहाँ पर तो गधा भी खड़ा हो तो मुंतखब हो जाएगा। शेख साहब इस तरह की बात तो ना करें हजूर, आप जैसे जी शऊर पढ़े लिखे मंजे हुए सियासतदान की रिप्लेसमेंट गधा तो नहीं ना हो सकता है। ये न करें आप, माशाल्लाह बड़े बेहतरीन सियासतदान, हम आपको मानते हैं। हाँ, अगर आपकी पार्टी में बंदे थोड़े हैं तो किसी जगहों पे गधा भी चले खड़ा कर ले, मगर देख ले कि गधे के पास आपकी पार्टी के टिकट की फीस 5000 रुपया है। नहीं होती ना, कई गधे नहीं पैसे जोड़ते यार, शराबे पीने वाले गधे भी हैं। वैसे अगर 5000 ही फीस आपने रखनी है, घट नहीं करनी, तो फिर घोड़े देख ले। गधे की इतनी आमदन नहीं होती बेचारे। घोड़े बड़े बड़े अमीर हैं, अल्लाह जानता। कई तो मैंने देख सुना कि नाश्ते में मरब्बे खाते हैं घोड़े। वो तो नकद किया, वो तो चेक काट के दे देते हैं। लाहौर में नून लीग का उम्मीदवार टिकट ना मिलने पर मायूस होकर एहतजाजन खंबे पर चढ़ गया। यार ये बड़ी बुरी बात हो रही है। देखो, जिसको टिकट नहीं मिलती वो नाराज हो जाता है, कोई खंबे पे चढ़ जाता है, कोई दरख्त पे चढ़ जाता है, कोई सिर पे ही चढ़ जाता है। अब जितने लोगों को टिकटें नहीं मिली, इस तरह तो खंबे थोड़े पड़ जाएंगे, बंदे बच जाएंगे। रिवाज ही डाल लिया इन लोगों ने। अगर टिकट ना मिलने पे खंबे पे ही चढ़ना हो तो फिर इनामुल्लाह नियाजी जो है तहरीक इंसाफ के, उनको तो मीनारे पाकिस्तान पे चढ़ जाना चाहिए। देखना इमरान खान का कई होने के बावजूद नहीं मिला टिकट, वैसे ही किया है। अच्छा वो पठान आदमी है, वो नहीं ऐसे करते। नियाजी पता किसे कहते हैं? जिसका 1.5 फुट का पैर हो, दुआने जिड्डा सिर हो, रोटी रोटी जिड्डा कान हो, और जिसके हाथ के ऊपर तकरीबन कोई 6 साल के बच्चे का बिस्तरा बेच सके, वो नियाजी होता है। तुम समझती हो कि न्याय लेने वाला नियाजी होता है। ऐसे भाजनैद ये जो खंबियों पे और दरख्तों पे चढ़ रहे हैं, ये कहीं मुझे तो नहीं फॉलो कर रहे? मतलब मैं अक्सर ऐसे करता हूँ ना, तुम्हारी परजाई है, मेरी कभी इतनी बुझती करे, मैं कोठे पे चढ़ जाता हूँ फौरन। अच्छा, ऊपर से जाके तड़ी लगाता हूँ, मारा फिर चाल है। वो फिर चीजें पीछे कर लेती है, कहती है मार। मोहब्बत करती है वो मुझसे, उसे ये होता है कि पक्की थां पे गिरे, रियाई रिजुई पे न गिर जाए। 1101 अफराद दुनिया का सबसे बड़ा पिज्जा खाने में नाकाम रहे। 1101 अफराद जी, यहाँ से एक अफराद जाए ना तो सारा पिज्जा खाए। कौन? तुम लोग जो समझ रहे हो, मैंने वो तो नहीं बताना। ना मैंने अमीर मुकाम कहना है, ना फजलुर रहमान कहना है, ना ही मैंने जाई बट कहना है, ना राजा रियाज कहना है। ये बड़ी जोड़ के पलवान है। इस पिज्जे के लिए तो मैं गुजराले का मंजर अमीन बाटी भेजू ना, माड़ा सा है। हाय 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 हाय, इतनी रोटी खाता है कि कोई उससे पूछे ना बट साहब कितनी को रोटी खाती हो, कहता जी जिन्नी कोई खुआ दे। अल्लाह जिंदगी दे मंजर बट को। हाय हाय हाय, इतना गोश्त खाता है। एक दिन बहस कर रहा था, यार ये बकरे के कान क्यों फेंक देते हैं, इन्हें भी पकाना चाहिए। मैंने कहा गंदे होते हैं। कहता भाजी तीली फेर के पका लें फिर। कहता पावे भी तो लोग खाते हैं, बकरा कौन सा बूट पहन के फिरता है। दिन का वक्त होता है एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। यार भाजनैद, बहार का मौसम शुरू से प्यारा लगता है, मगर जब से ये लाहौर में नहर के ऊपर और नहर के अंदर वो बहार के मौसम की आमद से पहले वो सजावट होती है ना, लाटे शाटे लग जाती हैं, वो मुख्तलिफ कार्टून से बना के
یا ثقافتی سے وہاں پہ چیزیں بنا کے تو بوٹوں میں رکھ کے چھوڑ دی جاتی ہیں. کو مائی چرخہ کاٹ رہی ہے, کو بندہ گھوڑا چلا رہا ہے. اچھا وہ یہ چرخہ کاٹتی بھی ہے؟ نہیں وہ یار ہاتھ ہو گئی ہے تمہارے والی, وہ ماڈل بنائے ہوئے ہیں انہوں نے. تم لوگ کہیں میرا چاہیے تو نہیں لے رہے, نہیں پتا تم نہیں ادھر سے کوئی ارتے رہو. سنجیدگی سے پر کیوں بتا رہا یار میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو رواج پڑا ہے نا لاہور میں, سب شہروں میں ایسے ہونا چاہیے. مجھے تو ایمان سے اب جب بہار آتی ہے, موسم بہار کا, اور یہاں پہ یہ سجاوٹیں شروع ہو جاتی ہیں, مجھے تو موسم کے مزے آنے شروع ہو جاتے ہیں. اچھا ویسے سجاوٹیں اپنی جگہ, میں عجیب مزاج کا آدمی ہوں, مجھے تو بہار کے آنے پہ کوئی بہت زیادہ خوشی نہیں ہوتی. کیوں؟ وہ یہ نام بھی بتائے تو پتہ چلتا ہے جتنا یہ پڑھا لکھا ہے, یہ سڑا آدمی ہو سکتا. خوشباش بندہ تو رہتا ہی نہیں. میری عجیب فیلنگز ہوتی ہے, میں پڑھ کے بندے کا ویسے ہی بیوقوفی کرنے کو دل کرتا ہے. نہیں میرا سیریسلی بہار کی آمد پہ میرے ذہن میں یہ ہوتا ہے, یہ خدشہ جو ہے یہ سر پہ سوار ہو جاتا ہے کہ اس کے فوراً بعد گرمیاں آنے والی ہیں. اب گرمیاں آ گئی, یا تمہیں کرنٹ پڑتی ہے پنکھے میں؟ یار سردیاں بھائی, تم نے گھر میں اے سی نہیں لگوائے ہوئے؟ گرمیوں سے بہت ڈر لگتا ہے. گرمی بہت اچھی چیز ہوتی ہے. انگریز بیچارے پسینہ لینے کے لیے دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں, پتہ ہے تمہیں. ویسے بھی جو بہار کا موسم آیا, تم پہلے اس کا تو مزہ لو. تمہیں آگے جو گرمی ابھی آنی ہے اسی کی ٹینشن لگ گئی ہے. اب میں کیا کروں یار, بہار کے موسم میں درختوں پہ نئے پتے نکلتے ہیں, پیارے پیارے, اور اتنے اچھے لگتے ہیں جیسے جانور کا بچہ یا انسان کا بچہ نہیں پیارا لگتا, اس طرح وہ پتے پیارے لگ رہے ہوتے ہیں. پھول اگ رہے ہوتے ہیں, یہ کچنار اگتی ہے درختوں پہ. کچنار سے یاد ہے یار, میں گھر فون کر کے پوچھ لوں کیا پکا ہے. ابھی آپ شو کر لیں عزیز صاحب یہاں پہ. تمہاری پرجائی نے مجھے پیسے دیے تھے, آدھا کلو کچنار لے کے آنا, اس میں سے میں شیان کی بوتل پی گیا. اس کو میں نے فون کر کے کہا مجھے یاد نہیں رہا, میں پھول لے کے پی گیا ہوں. تو کہتی ہے پھر آج روٹی بھی نہیں ملنی, جاؤ یار میری بات تم چھوڑو, لیکن پوری دنیا میں بہار کا استقبال بہت شاندار طریقے سے کیا جاتا ہے, اور مختلف میلے ٹھیلے منعقد کیے جاتے ہیں, جشن بہاراں کے نام سے ہی کیے جاتے ہیں, اور خوشی کا اپنے اپنے انداز میں اظہار بھی کیا جاتا ہے. پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے. اچھا دوسرے ملکوں میں بھی نہروں میں کشتیاں وغیرہ سجتی ہیں؟ یار ہوتا ہوگا, اپنے اپنے انداز میں جشن منائے جاتے ہیں. ہمارے ہاں تو یہ بہت چھوٹے پیمانے پہ کیا جاتا ہے. میرا خیال ہے کہ بہار کے استقبال کے حوالے سے جو سب سے بڑا جشن دنیا بھر میں منعقد کیا جاتا ہے وہ جشن نوروز ہے. اچھا, جس کا جو ہب ہے وہ ایران ہے, لیکن یہ صرف ایران میں نہیں منایا جاتا, پوری دنیا کے اور بہت سارے جو خاص طور پہ اسلامی ملک ہیں, مطلب یہ سینٹرل ایشین سٹیٹس, ترکی کے بہت سے علاقے, اور پاکستان میں بھی جشن نوروز جو ہے وہ گلگت اور چترال کے علاقوں میں بہت جوش و خروش کے ساتھ منایا جاتا ہے. اور ایران میں تو بالکل زندگی تبدیل ہو جاتی ہے. میرا خیال ہے غالباً 21 مارچ سے اس جشن کا آغاز ہوتا ہے, اور 13 دن تک پورا ایران جو, اور وہاں پر قومی تعطیل بھی ہوتی ہے, پورے ایران میں ایک نئی روح پھونک دی جاتی ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ ایرانی گھروں میں جو بھی خوشی سیلیبریٹ کرنی ہوتی ہے وہ جشن نوروز کا انتظار کرتے ہیں کہ یہ فلاں جو ہم نے کام کرنا ہے یہ جشن کے موقع پہ کریں گے. ایون یہ کہ گھروں میں اگر کوئی نیا سامان لانا ہوتا ہے یا اپنے گھر کی کوئی تزئین و آرائش کرنی ہوتی ہے, اس کے لیے بھی جشن نوروز کا انتظار کیا جاتا ہے. واہ واہ واہ, ادھر بھی لبرٹی چوک میں ٹولوں والے بیٹھے ہوتے ہیں. عزیز صاحب لبرٹی چوک صرف لاہور میں ہی ہے. سوری, یہ پچھلے دنوں آصف علی زرداری صاحب جو صدر پاکستان ہیں, محترم نہایت قابل احترام, یہ بھی ایران میرا خیال ہے اسی جشن کے لیے گئے ہوئے تھے. گئے تو خیر وہ گیس پائپ لائن پروجیکٹ کے لیے تھے, لیکن جشن نوروز کی تقریبات میں بھی شریک ہوئے تھے. دیکھو گھر سے کس کام پہ گئے اور کدھر گئے. شروع سے ان کی عادت ہے, گوشت لینے بھی جاتے تھے تو سینما میں فلم دیکھنی شروع کر دیتے. یہ کیا بات کی ہے یار, سینما ان کا اپنا تھا نا, جتنی مرضی دیکھ لیں, پا ڈوڈ پا فلم دیکھنے نہیں نہ دیتے غیر بندے کو, اپنا ہو تو جب مرضی گھس جائے. اچھا عزیز صاحب آپ کو پتہ ہے چین میں بھی جشن بہاراں کو بہت جوش و خروش سے منایا جاتا ہے. ہاں میں نے سنا کہ چین والے ہر چیز کی بیٹری جلا دیتے ہیں, کیونکہ ان کی ہر چیز کے ساتھ بیٹری ضرور ہوتی ہے. اچھا, چین نے جشن بہاراں کو
بہت زیادہ کمرشلائز کی ہے. زندگی کے دیگر معاملات کی طرح وہ بہار کے موسم سے بھی بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں. کم و بیش جو ان کا جشن بہارا ہے دنیا بھر سے 15 سے 20 لاکھ لوگ وزٹ کرنے آتے ہیں. سیاح جو ہیں وہ چین کا رخ کرتے ہیں. اور جشن بہارا کے حوالے سے اگر سیاحوں کی آمد دیکھی جائے تو ہندوستان کا دوسرے نمبر پر نام آتا ہے, جہاں پر ہولی کا تہوار دیکھنے کے لیے 4 سے 5 لاکھ غیر ملکی سیاح ہندوستان آتے ہیں. بلے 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 بلے, میں سمجھتا تھا ادھر صرف ایشوریہ ہی دیکھنے جاتے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اپنے بسنت کے تہوار کو صاف ستھرا رہنے دیتے, اس کو طرح طرح کی گندگیوں سے آلودہ نہ کرتے تو لا بریکنگ نہ اس دن ہوتی اور فحاشی نہ پھیلتی. وہ عجیب سا سلسلہ بن گیا ہوا. اب تو وہ پتنگ بازی تو نارمل سی چیز رہ گئی ہوئی تھی, باقی شاید شروع ہو گئی ہوئی تھی جو ہر جگہ پہ شو ہو رہے ہیں, مجمع لگے ہوئے ہیں اور عجیب رقص ہو رہے ہیں. اللہ معاف کرے, بڑی عجیب سی حرکتیں شروع ہو گئی ہوئی تھی. اگر ہم بسنت کے تہوار کو اس کی سپرٹ کے مطابق مناتے اور اس کو اسی طرح رہنے دیتے تو میرا خیال ہے کہ یہ بھی ایک بہت بڑی جو ٹورسٹ اٹریکشن بن سکتی تھی پاکستان. ہاں جی, باہر کے ممالک میں جو پاکستانی رہتے ہیں وہ اب ہر سال بسنت پہ اپنے ملک چکر لگانا شروع ہو گئے تھے. باقی تہوار انہوں نے چھوڑ دیے ہوئے تھے. پہلے تو ہوتا تھا نا کہ عید پہ آتے تھے گھر, بسنت پہ آنا شروع ہو گئے ہوئے تھے. اتنی زیادہ اٹریکشن پیدا کر دی گئی تھی بسنت میں. اچھا, ایک اور بہت دلچسپ تہوار ہے جو روس میں اور یوکرین میں منایا جاتا ہے, پین کیک فیسٹیول. وہ بھی بہار کی آمد پہ منایا جاتا ہے, یعنی جشن بہارا کی ایک شکل ہے وہ بھی. پین کیک فیسٹیول میں بہت بڑے بڑے سائز کے, ہیوج سائز کے کیک تیار کیے جاتے ہیں اور لوگ مل کے وہ کیک بناتے ہیں اور مل کے کھاتے ہیں. لیکن اس دن تو لگتا ہوگا کہ جیسے پٹو کی سالگرہ ہو رہی ہے. پٹو کی سالگرہ پہ ہوتا ہے نا, کٹھے رل کے کیک کھاتے ہیں, کھاتے کم اور منہوں پہ زیادہ ملتے ہیں. اور اس تہوار کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ اس دن وہاں کے باشندے ایک دوسرے سے پچھلے پورے سال میں کی گئی زیادتیوں کا ازالہ کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے معافی مانگتے ہیں. ہائے ہائے ہائے, مانگ لو مجھ سے معافی, اب بہار جانے والی ہے. سارا سال میرے ساتھ سختی سے بولتے ہو, یہ اچھی بات نہیں ہوتی. میں بریک لے لوں پھر مانگتا ہوں تم سے معافی. نہ مانگنا بھائی رہنے دو. یہاں مجھے لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین, وطن عزیز کا سیاسی منظرنامہ ایک موسیقار کی نظر سے دیکھنے کے لیے آج ہم نے اپنے پرانے مہمان کو دعوت دی ہے, جناب استاد سریلے خان. بے سری سیاست سریلے خان کی نظر میں. لیکن استاد جی یہ ہر بار میرا نام کیوں بھول جاتا ہے؟ اس کا بھی نام لے جی, ڈبے خان صاحب کا. اچھا, کیا سوچ کر میری والدہ نے یہ نام رکھا تھا ڈبے خان؟ یہ سوچ کے کہ شاید کوئی چندہ ڈال جائے. حسرت ان ڈبوں پہ جو بن کھلے مرجا گئے. تینوں لے مولا, ایک منٹ سانس لیا کرو. 25 سال ہو گئے ڈبہ دیکھے ہوئے. چپ کر جا. میں نے کہا بھائی صاحب, اے حضور نیوز چینل, سرکار ذرا ہری اپ. کیا انگلش نکالی ہے ہری اپ؟ وہ نکل جاتی ہے بیٹے. ذرا ہری اپ کر لیں حضور, جلسے میں جانا ہے. آپ کی مہربانی, بکنگ ہوئی ہے. جلسے میں آپ کا کیا کام؟ اللہ زندگیاں دے خان صاحب عمران خان کو. ہائے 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 ہائے, ایسا رواج ڈالا ہے جلسے میں موسیقی کا. کیا کہنے, ہم غریبوں کی بھی روٹیاں لگ گئی ہیں. اللہ جانتا ہے بڑی غربت ہو گئی تھی. ہائے, روٹی پہ اچار کا تیل ہی سنبھالتے پھرتے, کئی دفعہ کپڑے خراب کر لیے. اب شکر ہے روٹی پہ کریلے گوشت کا ڈیرا لگا ہے. اس گوشت کی بڑھت ہو سکتی تھی اگر شہباز شریف کو بھی یہ سمجھ آ جاتی کہ خود نہیں گاتے, گانے والے بلاتے ہیں. تیرے صدقے جاؤں, جس کا کام اسی کو ساج. صدقے جاواں شبلی, دیکھو نا ذرا, شبلی کو بینک میں بھرتی کروا دیا میں نے. ہائے, ایک بندہ آیا بل جمع کرانے, اس نے آگے آگے بل اور پیسے پہن کے نامراد پین سٹ کے میز میں جام لگا. اس نے کہا بھائی جی بل جمع کرنا ہے, میں نے ویل نہیں دی. استاد جی کی سن لیں, کل کھڈونے والی دکان پہ گئے, جا کے کہتے یہ پانڈا کتنے کا ہے؟ دکاندار کہتے جی آپ شیشہ دیکھ رہے ہیں.
तेनू लवे मौला, मैंने पांडा नहीं था कहा, मैंने पांडा कहा था। शौकिया आगे से कहता है जी मैं भी पांडा ही कह रहा। बड़ा आपका पित्तल के पतीले जैसा मुंह है। मैं कहा बहुत शौक है तेनू लवे मौला है। मुख्तलिफ सियासी जमातें अपने जलसों की मौसीकी के लिए आपसे राब्ता करती हैं। आप क्या कह रहे हैं? आप जनाब जलसों के लिए नहीं, ये मुंह लेते हैं, इस मुंह पर जलसा कराना होता है। बहुत शौक हो डब्बे खान आए, ऑलमोस्ट शौक हो। और तेनू ले मौला मेरे मुंह ते जलसा कराउंदे शौक है। अगो अमीर मुकाम दा भी जलसा आने लगा, क्यों मेरा मुंह फेड़ा ही। जा अपनी हसरतों पे आंसू बहा के सो जा जा। हाय, ये ताहिरुल कादरी साहब के जलसे का गाना है। अच्छा हाँ जी। जाने वाले रे ठहरो जरा रुक जाओ। ना मेरा पुत्र ना गा बेटा, राजा परवेज अशरफ साहब ने सुन लेन ना गा। जा जावे जा झूठे जा जावे जा झूठे। क्या बोल है? जा जावे जा झूठे। गाने तो याद आया, सुनिए जरदारी साहब फिर लाहौर आए। दूरो दूरो अखियां मारे मुंडा जरदारी। दूरो दूरो अखियां मारे मुंडा जरदारी। सदके जावा, क्या अच्छी बात की है। बुलावल साहब आए, हीरो बच्चा, क्या कहने। आए देसी लोगों पे हुक्मरानी करने के लिए अंग्रेजों से तालीम लेके आए हैं। हाय हाय हाय, मैकडॉनल्ड में करेले गोश्त। क्या चेंज दिया? मैंने कहा डब्बे खा बेटा, जरा अपना मुंह मुझे पकड़ाओ, मैंने अपना गोडा सेकना है। उस्ताद मोहतरम ये मेरा मुंह है, कोई इट नहीं। हाय, अगर इट नहीं तो फिर व्हाट इज इट? इट इज इम्पॉसिबल। छोड़ दो बेटे, ये एक लंबी बहस है। मेरा पुत्र जुनैद साहब के हाथ तशरीफ लाए हुए हैं, जरा जुनैद साहब को नून लीग का इंतखाबी मंशूर सुनाओ। अर्ज किया जनाब, जो भी आवेगा मैं भुला नाल धरती सजावागी। जो भी आवेगा जो भी आवेगा मैं भुला नाल धरती सजावागी। ओदे मथे उतो लोटे वाला लेबल मलावागी। मलांगी अखियां फिर सब दिया सेकागी बखियां। चलांगी पखियां क्योंकि सिरे उते आन गियां मक्खियां। सदके जाओ, इक्तदार का शीरा कहाँ डाला है। शीरे से याद आया, ये वो बच्चा है जो मीठे चावलों के ऊपर अचार डाल के खा लेता है। हाय हाय हाय, ताजी फ्लेवर चेंज किया है। हाय, तुम्हारे फ्लेवर के सदके जाऊं और फारग होके तुम पे पर्चा कराऊं। जरा बच्चे की शक्ल पे गौर करें, फितरी साइकिल चोर लग रहा है। हाय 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 हाय, इस तरह के बच्चे बड़ी ईद पे बकरे के आगे से दाबड़ा उठा के बेच आते हैं। तेनू लवे मौला है, बेटैमी तिहाई मारन वाले शौकिया। यदि शक्ल वेख के याद आया, वो बैठक नु ताला लाया सही। उस्ताद जी बैठक में रखा हुआ क्या है? सिर्फ एक पीली पत्ती वाला पान। हाय पुत्र, बैठक में अगर कुछ नहीं रखा हुआ तो ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਤਾਲੇ भी कदों चाबी नाल खोल देने। पीछे ही एक बटन लगा हुंदा, उन्हें दबाओ तो खुल जाता है। और जिसको उस बटन का पता ना हो, जुती मारे तो खुल जाता है। सुरीले खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन वक्त है एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक का। उस्ताद जी मेरा नाम क्यों भूल जाता है? तैनू सामने बैठा के शर्मा, सामने बैठा के शर्मा वे ए होई मेरा। ओए डब्बे खा और शोखे बच्चे, सुर इतना ना उठाओ। उस्ताद जी आप सुर नहीं उठाने देते, महंगाई सर नहीं उठाने देते। सदके जाओ, महंगाई तो इतनी हो गई है, यकीन करो तुम
डबे खान, इतनी महंगाई हो गई है मैंने शेव करानी छोड़ दी। very good. तेनू लवे मौला शोखिया मरे किसे कच्चे पिंड दे जेम्स बॉन्ड फिटे मुंह। इस तरह का जेम्स बॉन्ड कुकड़ों वाले खुड्डे से छलांग लगा के गिट्टा निकलवा ले। ऐसा शोखा हाँ ना खुड्डा भी निका तो जेम्स बॉन्ड भी निका फिर का दी सट तेनू लवे मौला जेम्स बॉन्ड। इस तरह के जेम्स बॉन्ड दे हाथ ते कुकड़ ठूंगा मार के उदी पिस्तौल छोड़ दे। ऐसा बुज़दल जेम्स बॉन्ड फिटे मुंह कुकड़ी कोल भी ना मुराद इजाजत लेके ओदा अंडा चुकदा और ये नहीं कहता कि मैं खान लगा। उन्हें कहते बाजी कुकड़ी मैं आपका अंडा देख लूं। वो कहती है वेख ले भरावा तू भरा बड़ा तेरे कोलों कादा होला। तो शोखा अंडा बाहर खड़ के महल्ले दे बच्चियां नूं वहा के दस रहा आंदा हेलो मैं इहदा मामा वां। उस्ताद जी एक फनकार को आप इतना इजी लेते हैं। फिटे मुंह जब फनकार फन को इजी लेता है तो लोग उसे इजी ले लेते हैं। शौखे ऐसा फनकार ਇਹੋ ਜਿਹੇ फनकार परवेज मुशर्रफ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਡਿਆ ਹੁੰਦੇ ਨੇ क्या कहने हजूर बड़े सुरीले हो तुसी। ऊपर से सुना है मुशर्रफ साहब ने भी वापस आने का ऐलान कर दिया है। फाइला उड़ीक दिया जज्बा जमारदा फाइला उड़ीक दिया जज्बा जमारदा आजा परदेसिया वास्ते FIR दा आजा तेनू फाइला उड़ीक दिया आजा तेनू फाइला उड़ीक दिया आजा तेनू फाइला उड़ीक दिया। उस्ताद जी मैं बेसुरा तो नहीं हुआ? नहीं बेटे ऐसा सुर में गाए हो काश अल्लाह पाक तुम्हें शक्ल भी सुर जैसी दे देता। हाय हाय शक्ल तो देखो हाय तले या वारस बेग लगन कैसा शोखा है। अंडा अंडा कर दी नी मैं आप आमलेट हो। ना बेटे ना ऑमलेट का जिक्र ना करो भूख लग जाएगी। हाय पिछले साल मई च खादा सी आमलेट हाय गर्मी च खा बैठा पुत्र पैसे ही उदों इकट्ठे होए आमलेट खा के पित कढ़ा के मैं सारी गली च खुरकदा फिरा। उतो नामराद नुकर वाला हकीम इम्तियाज शोखा कहता खां सब कोई ठंडी चीज खाओ। मैं 4-5 दिन पितल दी टूटी नूं चक मारदा मैं कहा साडे घर ते ही ठंडी। ऊपर से नामराद हकीम कहंदा है हजूर गूंद कतीरा पियो। और मैं कहा मरे सादा पानी गरीब नूं होरे किवें लबन दिया तू गूंद कतीरे की बात कर रहा है। इतनी महंगाई अल्लाह जानता है जुनैद साहब यकीन करें गरीब आदमी ने पिछले 5-6 साल कैसे गुजारे हैं या अल्लाह जानता है या गरीब जानता है। मर गया है गरीब बेचारा महंगाई से और ये हुक्मरान एक दूसरे को एक ही बात कहते रहे पाई मेरे खा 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 पाई मेरे खा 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 लीडर दे रमज़न लीडर जाने लीडर दे रमज़न लीडर जाने पी जा रख मार रख के जरा ना डर ना शर्मा पाई मेरे खा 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 पाई मेरे को खा खा। ऐसी महंगाई जुनैद साहब अल्लाह जानता है दाल बदमाश लगना शुरू हो गए। मुर्ग छोले बैंकॉक के शोले लगना शुरू हो गए। ऊपर से फंक्शन बंद ना तौर में ना कोर में सिर्फ शोर में। इतनी महंगाई हजूर हाय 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 अल्लाह जानता रोटी खांदियां दिल नूं हथ पैण दिया हुंदा। परसों चौथ मैं ताजी रोटी इंज करके खाने वास्ते तोड़ी है ना मुराद मेरे हथी पै गए कहंदा उस्ताद जी नवी रोटी पाड़ छड्डी। उस्ताद जी ना हो जे गल्लां करो भुख लग गई है। ओ मरे शोखिया खलो भी जा जेब के मुताबिक सोचा करो शोखा एहो जे गरीब आदमी डग कुत्ते दा नाम ही जैक रख लेंदे तो गुजारा वाकई मुश्किल हो रहा है सर ऐसा मुश्किल हजूर क्या बात कर रहे हैं। हाय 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 ये पिछले 5-6 साल तो गरीब आदमी रोने ही रोता रहा है। खुदा शाहिद जुनैद साहब सब्जी और गोश्त की दुकान के आगे से गुजरते हुए
कप कपी सी छिड़ जाती है। और दूसरी तरफ हुक्मरान तबके को देखे तो मुंह से सिर्फ यही निकलता है, एक मिनिस्टर को देखा तो ऐसा लगा ट्यूं ट्यूं ओ बेटे और जेब तेरे च टगा नहीं तो क्यों टियाऊ टियाऊ कर दे तेन ले मौला हुक्मरान पहले थोड़ी टियाऊ टियाऊ कढान दे। एक मिनिस्टर को देखा तो ऐसा लगा जैसे खर्चों का ढेर, जैसे सारा हेर फेर जो हाथ आए घेर ठेकों की मारो मार, रिश्तेदारों की कतार आगे भतीजा भी तैयार, सिर्फ नोटों से प्यार, अरमानी सूट साथ इटली के बूट, एथो ओथो लूट, एक मिनिस्टर को देखा तो ऐसा लगा। अब पेशे खिदमत है पब्लिक की तस्वीर। हाय हाय एक पब्लिक को देखा तो ऐसा लगा जैसे असली बीमार नजर आए, चार चार टूटा साइकिल बेकार, खाली बिजली के तार, जैसे मूली का अचार, खाली बिजली के तार, जैसे मूली का अचार, जैसे रुकी हुई रेल, जैसे रुकी हुई रेल जिसका सूखा है तेल, जैसे हो गया फेल, कर कर लग गए जेल, ना बिजली न गैस एते हुंदी नीरी बैस, एक आवाम को देखा तो ऐसा लगा। बेटे ये तुम्हारी ट्यों ट्यों बचा गई है, नहीं तो बहुत खड्डे थे। हाय यकीन करो जुनैद मियां, रोजाना हम सारी फैमिली खाली पेट सिर्फ ये गाना गा के सो जाते हैं, सिर्फ इसलिए कि गाने में अचार का जिक्र है। हाय हाय नाज़रीन ये था आज का हस्बे-हाल। खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज। एक आवाम